अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्राइम टेलीविज़न नेटवर्क और मैं हूं आपका मेज़बान फ़िरोज़ खान। नाज़रीन, आज हमने दो मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के नौजवान क़यादत को अपने स्टूडियो में मदऊ किया है। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि नौजवानों के साथ गज़र में किस तरह के मसाइल हैं, नौजवान किस तरह के मसाइल का सामना कर रहे हैं। मैं अपने मेहमानों का तारुफ़ करवाता चलूँ। मेरे साथ जो पहले मेहमान हैं मुश्ताक आकाश, जो कि पीटीआई गज़र यूथ विंग के सदर हैं, जबकि मेरे दूसरे मेहमान सईद मुमताज़ अली शाह साहब हैं, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपसे मेरा सवाल होगा शाह साहब, सईद मुमताज़ अली शाह साहब, पीटीआई की गवर्नमेंट आई 1.5 साल होने को है गिलगिस्तान में, किस हद तक इनकी गवर्नमेंट से आप मुतमईन नज़र आ रहे हैं? शुक्रिया फिरोज़ भाई। सबसे पहले मैं प्राइम टीवी का मशकूर हूँ कि आपने हमें यहाँ बुलाया, मदऊ किया और गज़र के इशू के ऊपर बात करने का एक प्लेटफार्म मुहैया किया। तो आपका और आपकी पूरी टीम का मैं मशकूर हूँ। जहाँ तक आपने सवाल किया कि आप पीटीआई की गवर्नमेंट से किस हद तक मुतमईन हैं, तो मेरा मुतमईन होने या ना होने से तो मेरे ख्याल में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आप ऑल ओवर जीबी के आवाम से कभी आपने ये सवाल किया होगा कि वो कितने मुतमईन है, तो मेरे ख्याल से तो पीटीआई का गवर्नमेंट का ये 1.5 साल दौर बहुत ही बुरी, मैं कहूँगा कि बहुत ही मतलब उस बुरी तरीके से यहाँ एक मुसलत किया हुआ है एक गवर्नमेंट को, जो इसको मैं कहूँगा कि गंडापुरी गवर्नमेंट। तो इसमें कुछ ख़ास तो मुझे तो कुछ नज़र नहीं आ रहा है। मतलब इस गवर्नमेंट से आप लोग मुतमईन नहीं हैं? बिल्कुल, इनकी कारकर्दगी से आप मुतमईन नहीं? एक एंड तक इन्होंने नहीं लगाया, एक कलवट तक इन्होंने नहीं बनाया है, तो फिर हम कैसे मुतमईन होंगे? तो ये आप आवाम से सवाल करें, कहीं आप एक माइक पकड़ के आप ये गज़र के मार्केट में जाए, आप गाकुच हेडक्वार्टर की मार्केट में जाके एक आम आवाम से आप सवाल करें, तो वो आपको बेहतर बता सकते हैं कि कारकर्दगी पीटीआई का ये जीबी में क्या है, खुसूसन गज़र में क्या है। मुश्ताक साहब, आपसे भी यही सवाल होगा। लोग कह रहे हैं कि भाई पीटीआई के 1.5 साल दौर में पूरे जीबी में एक ईंट तक नहीं लगी, कोई डेवलपमेंट के सेक्टर में कोई काम नहीं हुआ, एम्प्लॉयमेंट के हवाले से कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं दी गई, मुख्तलिफ स्कीमें आ गई, उनमें रोज़गार से नौजवान रोज़गार स्कीम थे, पता नहीं इस तरह के मुख्तलिफ स्कीमें आप लोगों ने इंट्रोड्यूस करवाए, लेकिन नौजवान इससे मुस्तफ़ीद नहीं हुए। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं गज़र प्राइम टेलीविज़न नेटवर्क का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने हमें अपने उसमें मदऊ किया यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं अपने तरफ से और यूथ विंग की पूरी गज़र की कैबिनेट की तरफ से मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ख़ासकर मैं फ़िरोज़ भाई आपका और हिदायत भाई आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने एक सवाल यहाँ पे उठाया कि 1.5 साल दौर हमारे यहाँ पे गुज़र गया है। मेरे भाई ने कहा कि ये मुसलत हुई एक गवर्नमेंट है। मैं इस बात को बिल्कुल भी नहीं मानता हूँ। पीटीआई एक पार्टी है जिसे पाकिस्तान की आवाम ने मुंतखब करके लाया गया है। पाकिस्तान हमने बहुत पहले से देखा है, पीपल्स पार्टी को भी हमने करीब से देखा है, नून को भी हमने करीब से देखा है। जब से मैंने होश संभाला है, पीपल्स पार्टी का नाम मैंने सुना था। मुझे आप बताएं, पीपल्स पार्टी का 5 साल दौर मुकम्मल हुआ, एक क्लाउड उनके दौर में नहीं हुआ है। अभी माशाल्लाह हमारी गवर्नमेंट बन के 1.5 साल भी पूरा नहीं हुआ है। तकरीबन LGND के थ्रू हमारी गवर्नमेंट के जो नज़ीर डिप्टी स्पीकर के जो स्कीम थे वो हर गांव के अंदर लग गए हैं। काम भी मुकम्मल हुआ है, कुछ काम अधूरा है कर रहे हैं। और इसके अलावा एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर हमारे 14 स्कूल अपग्रेड हो गए हैं। जो हल्का 1 के भी कुछ स्कूल उसमें थे और हल्का 3 के भी थे। ज़्यादातर स्कूल हमारे हल्का 2 के थे, जो जिसमें डिप्टी स्पीकर नज़ीर अहमद एडवोकेट का अपना हल्का था। उसने जो जो मसाइल थे स्कूल के हवाले से उसको बताया था। उसने आवाम के जो स्कूल उसके अपग्रेडेशन के लिए प्राइमरी स्कूल को मिडिल बनाना था, मिडिल को हाई बनाना था, हाई को हाई सेकेंडरी बनाना था। ये 14 आपको भी पता है, इनके टेंडर मुकम्मल हो गए हैं और उनके ऊपर काम भी अभी चल रहा है। बाकी रही बात नज़ीर भाई की, जो
अभी ADP की जो स्कीमें हैं, जो BNDR के थ्रू हो जाएंगे या वाटर एंड पावर के थ्रू, बहुत बड़ी स्कीमें यहाँ पे लॉन्च होने वाली है। ये ईद के बाद हमारी गवर्नमेंट से भी, ये मैंने CM साहब से भी मेरी मुलाकात हुई थी, CM साहब ने भी हमें इसके ऊपर एतमाद दिया है कि ईद के बाद इनके ऊपर भी काम हो जाएगा। शाह साहब क्या कहेंगे, ईद के बाद तो बहुत सारे काम होने वाले हैं, ये कागजी काम है या अमलन इन पे कोई मैदान में होता हो, ज़मीन पे होते हुए दिखाई देंगे, क्या समझते हैं आप लोग? फिरोज़ भाई, ये हवाई बातें हैं, ठीक है। जहाँ तक मेरे भाई ने कहा कि पीपल्स पार्टी के दौर में भी कुछ भी नहीं हुए। पीपल्स पार्टी के दौर में सबसे पहले मैं आपको शेर किला से गिनवाता हूँ। शेर किला का RCC ब्रिज, उसके बाद ये अपना काकुज वाला ये RCC ब्रिज, ये गालिबा मुस्लिम लीग के दौर का था शायद। नहीं, वो बनी मुस्लिम लीग के दौर में। अभी मिसाल के तौर पर मैं सिकारदू रोड मुस्लिम लीग के दौर में बना था, उसका इफ्तिताह करने के लिए कौन पहुंचा? खालिद खुर्शीद साहब, CM। तो वो प्रोजेक्ट तो ठीक है, उसके दौर में ये अप्रूव हुआ है। तो इस तरह ये हमारा उसके बाद बहुत सारे स्कूल से और डिस्पेंसरियाँ है जो अंदर हमारे गेजर क्या नाम है अपना इस्कॉमन साइड में, ठीक है। बहुत सारे काम हुए हैं हमारे पीपल्स पार्टी के दौर में भी, बहुत हर तरक्याती काम बहुत सारे हुए हैं। लेकिन PTI के दौर में तो अभी तक तो कुछ नहीं है। तो एक चीज़ का ये लोग क्रेडिट ले रहा है कि गेजर एक्सप्रेस वे का। जी बिल्कुल। गेजर एक्सप्रेस वे ये कोई एक MLA का कोई वो नहीं होता है, ADP नहीं है ये, ठीक है। एक MLA का ADP कितना होता है? 5 से 6 करोड़ रुपए, 8 करोड़ 7 करोड़ 7 करोड़ 8 करोड़, ठीक है। ये तकरीबन अरबों का प्रोजेक्ट है। तो ये PTI के दौर में ये अप्रूव हो गया ना, ये भी मेरे ख्याल में ये भी सिपेक का हिस्सा है, ये सिपेक का हिस्सा है ये। लेकिन कोशिशें तो इसमें खालिद खुर्शीद और नज़ीर एडवोकेट की तो काफ़ी सारी रही हैं, ये हमारे इल्म में जहाँ तक है। ये अब अगर मुतफिक अगर नहीं है तो भी नहीं हो सकता है, कुछ उन्होंने भी किया होगा, ठीक है। तो ये कहते हैं कि हमने यहाँ पे एक्सप्रेस रोड गुजारा, तो ये भी नहीं है कि इनका, ये तो किसी नज़ीर एडवोकेट तो हमारा बहुत मुहतरम है, क्योंकि वो हमारे पार्टी का सदर भी रह चुका है, नायब सदर भी रह चुका है, हमारी इज़्ज़त बहुत रिस्पेक्ट दे रहा है हम उसको। चलो उसके बाद वो पार्टी छोड़ के चला गया, उसका अपना कोई मुफाद होगा, उसके मजबूरियाँ होंगे या किसी ने ज़बरदस्ती उसको पार्टी चेंज कराई होगी, ठीक है। उस वक्त तो इलेक्शन के दौरान यही तो होता है, ठीक है। तो वो हमारा बहुत रिस्पेक्ट करते हैं हम उसके। तो उसने हो सकता है कुछ काम उन्होंने किया होगा, हम भी उसकी, वो काबिल बेटा है हमारा, ठीक है। हम उसको किरदार कशी तो हम किसी का नहीं करेंगे। अच्छी बात है, ठीक है। मुश्ताक, आप मुझे ये बताएं, आपकी गवर्नमेंट यूथ को ऊपर उठाने की कोशिश कर रही है, तो अब तक यूथ के लिए आप खुद भी एक्टिव हैं, हम देखते हैं कुछ दिन पहले आप CM से मिल के आए हैं। तो यूथ के लिए क्या आप लोगों के प्लान्स हैं, यूथ को किस तरह मोबिलाइज आप लोग कर रहे हैं, क्या पॉलिसी आप लोग यूथ के हवाले से? फिरोज़ भाई, आपने ये एक अच्छा सवाल उठाया है। जो भी माशरे का यूथ होती है वो एक अहम रोल अदा करती है यूथ। तो PTI की जो यूथ है वो आपको पता है कि इमरान खान साहब की जो गवर्नमेंट आई है, वो इमरान खान भी ये क्रेडिट दे रहा है कि यूथ विंग की वजह से मेरी गवर्नमेंट बन गई है। वो जितने भी हमारी पार्टी के विंग्स है, इन सब विंग्स को वो इमरान खान साहब यूथ विंग को बहुत तरजीह देता है। तो इसी हवाले से जब हमारी गवर्नमेंट वफाक में बन गई, तो इसके बाद GB के अंदर इलेक्शन हो रहे थे, तो हमारी भी एक प्लेटफॉर्म के थ्रू GB लेवल पे हमारी यूथ बन गई थी, फिर रीजन सतह पे हमारी यूथ बन गई थी, फिर डिस्ट्रिक्ट सतह पे हमारी यूथ बन गई थी। तो फिर मुझे डिस्ट्रिक्ट में एज ए PTI यूथ विंग का सदर का मुझे मौका मिला, तो मुझे बहुत खुशी हुई कि मैं एक ऐसी पार्टी से, क्योंकि मैं इमरान खान का बहुत पहले से सिपाही था, ठीक है। इससे पहले PTI की गवर्नमेंट इतना मजबूत नहीं थी, तो गेजर के अंदर भी और GB लेवल के अंदर भी, तो हम मजबूरन आज़ाद के पीछे भाग रहे थे, दूसरी पार्टी को हमने पहले सपोर्ट किया है। लेकिन जब से इमरान खान साहब एक अच्छा विजन लेके मजबूत बन के पार्टी में आए, तो हमने खान साहब को खुल के सपोर्ट किया। और हमारे हलके में नज़ीर अहमद एडवोकेट साहब था,
جس کا حلقہ آپ کو پتہ ہے BRC سے لے کے آگے برسات تک بہت بڑا حلقہ ہوتا ہے ہمارا. اگر گاڑی میں اگر چلا تو بندہ 7 گھنٹے 5 گھنٹے کا راستہ ہوتا ہے. تو ہماری یوتھ ونگ نے بنیاد سطح پہ یوتھ نے الگ کام کیا ہے. آگے گوپی تحصیل کی یوتھ نے ہماری الگ کام کیا, فنڈر کی یوتھ نے الگ کام کیا, اور اسی طرح کرتے کرتے آج ہماری یوتھ کی کامیابی سے, نذیر بھائی کی اپنی کامیابی سے, آج نذیر بھائی ہمارا گلگت بلتستان کے اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر ہے, جس کا کریڈٹ میرے خیال میں تو میں کہتا ہوں ہماری گزر یوتھ کو جاتا ہے. اچھا, آپ سے ہی میں سوال کروں گا, یہ یوتھ کے لیے قرضے دینے کی بات عمران خان نے کی تھی, اس میں ہم سب خوش ہو رہے تھے کہ سب کو قرضے ملیں گے, لیکن یہاں پہ اسپیسیفک ان لوگوں کو وہ قرضے دیے گئے جو یا تو سرکاری ملازم تھے یا تو جن کے بڑے بڑے کاروبار تھے. جو بے روزگار یا جو ہم جیسے لوگ تھے ان کو تو بینکوں میں داخل ہونا بھی نہیں دیا گیا. اس حوالے سے آپ نے اپنے سیم سے کوئی بات کی یا کوئی اس طرح کی کوئی لائی عمل آپ لوگوں کا؟ یہ بھی بالکل اچھا سوال آپ نے کیا ہے فیروز بھائی. یہ جو کامیاب جوان جو پروگرام تھا, اس کے اندر بہت کیٹیگریز کے اوپر ہمارے بینک کے اندر زیادہ تر ترجیح ملازموں کو دے رہے تھے. اس کے ہم ہی نہیں ہیں. ملازم کو کوئی بھی بینک اس کو دیتا ہے پیسے. اگر کوئی بے روزگار یا کوئی کاروباری بندے کو اگر بینک لون دے تو اس کی کاروبار بھی بڑھ جائے گی, اس کے لیے آگے سہولیات بھی ہو جائیں گے. میں کہتا ہوں یہ تو ہمارے جو کامیاب جوان کا جو بھی وہ ہے, یہ ایک اچھا اسکیم تھا, لیکن اس کو ہمارے کچھ بینکوں نے غلط طریقے سے اس کو ظاہر کیا ہے. میری سیم صاحب سے اس ٹائم بھی یہ نوجوان پروگرام کے اوپر بات ہوا تھا. اس کے اوپر بھی یہ خود بینک جو ہاؤس لون جو دے رہی تھی 5 لاکھ روپے 3 لاکھ روپے, وہ ہم ہر بینکوں میں جا کے دیکھ رہے تھے, لیکن ہماری یوتھ کو مل رہی تھی. وہ جو کاروباری حضرات تھے ان کو مل رہی تھی. وہ خود والے جس طرح بھی دے رہے تھے, لیکن یہ میرے خیال میں یوتھ کو بھی جا رہا تھا. ہماری کاروباری جو بھی ہوتے ہیں ان کو وہ ملے ہیں, پیسے ملے ہیں. صحیح. اچھا ممتاز صاحب, آپ یہ بتائیں, کیونکہ آپ عموماً اپوزیشن لیڈر امجد صاحب کے ساتھ ملتے رہتے ہیں, عدم اعتماد کی کوئی تحریر آنے کی بات چل رہی ہے. عدم اعتماد کی جہاں تک کہ میں سمجھتا ہوں کہ عدم اعتماد کا کچھ ہوائیں چل رہی ہے. ٹھیک, کچھ چل رہی ہے ہوائیں, تو انشاءاللہ بہت جلد آپ کو خوشخبری ملے گی. تو وزراعلیٰ کا امیدوار کس کو بنایا جا رہا ہے, اس حوالے سے کچھ ہے معلومات آپ کے پاس؟ وزراعلیٰ کا امیدوار تو ایک ہی بندہ ہو سکتا ہے, اور کون ہو سکتا ہے؟ کون ہو سکتا ہے؟ آپ کی پارٹی میں بھی تو ایک نہیں ہے. آپ کی پارٹی میں نہیں, ہمارے پارٹی میں ہے تو بہت سارے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کہیں امجد صاحب کا نام لے رہے ہیں. جی بالکل امجد صاحب ہی. امجد صاحب کے علاوہ کوئی نہیں ہوگا. ہاں. مشتاق بھائی مجھے یہ بتائیں, اب وفاق میں تو آپ کی گورنمنٹ چلی گئی. بالکل ٹھیک ہے, اب وہاں پہ پاکستان مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم ہے, کیبنٹ میں پیپلز پارٹی کے اہم وزراء جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں. ایسے میں گلگت بلتستان میں حکومت چلانے میں خالد خورشید کو مشکلات کا سامنا تو کرنا پڑ رہا ہوگا. نہیں فیروز بھائی, یہ ایک امپورٹنٹ حکومت وہاں پہ بن گئی ہے. اس سے پہلے جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے اس طرح کا کوئی عدم اعتماد نہیں ہوا تھا. یہ پہلی بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک عجیب و غریب عدم اعتماد لائی گئی ہے, جس میں سب کو پتہ ہے کہ کون ملوث ہے, کس طرح لایا گیا ہے. اس سے پہلے پیپلز پارٹی اور نون لیگ 2 پارٹیاں تھیں جو گورنمنٹ چلا رہے تھے. ایک اپوزیشن میں ہوتی تھی, دوسرا گورنمنٹ میں ہوتے تھے. ایک گورنمنٹ میں ہوتی تھی, دوسرا اپوزیشن میں ہوتے تھے, کیونکہ یہ دونوں اندر سے ملے ہوئے تھے. میڈیا کے سامنے آ کے ایک دوسرے کے خلاف گولہ باری کر رہے تھے. آج یہ پاکستان کی عوام کو ظاہر ہو گیا کہ ان 2 پارٹیوں کی اصلیت, ان کے ساتھ جتنی بھی 11 پارٹیاں ہیں ان کی بھی اصلیت لوگوں کو ظاہر ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے میرا خان صاحب پہلے سے مقبول تھا, اب اور بھی زیادہ مقبول ہو گیا ہے. یہ لوگ الیکشن کے لیے آنے کے لیے ڈر رہے ہیں. ابھی پہلے ایک دوسرے کے گریبان پہ ہاتھ ڈالنے والے لوگ آج ایک اتحادی بن کے الیکشن کرنے کی تیاری کر رہے تھے. کل میں ایک بیان سن رہا تھا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا, وہ ہم اتحادی مل کے الیکشن لڑیں گے, اس طرح کی ایک بیان دے رہا تھا. اس سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ خان صاحب مقبول ہے, خان صاحب ایک اچھا لیڈر ہے. پاکستان کی عوام نے اس کو پہلے بھی چنا تھا, اور ابھی جو آنے والے الیکشن میں بھی انشاءاللہ خان صاحب کو ہی پاکستان کے عوام چنیں گے. خان صاحب ہمارا دوبارہ وزیر اعظم ہے. یہ گورنمنٹ زیادہ سے زیادہ ہے تو میرے خیال میں 3 مہینہ بس
3 مہینے کے اندر اندر دوبارہ الیکشن ہونا ہے. دوبارہ الیکشن کے بعد پھر ہمارا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بننا ہے, پھر خان صاحب وزیر اعلیٰ. اس کے بعد جدید بلتستان کے اندر ہماری گورنمنٹ تو آلریڈی ہے, خالد خورشید صاحب کی قیادت میں ایک اچھا منسٹری کی قیادت ہمارے ساتھ ایک ٹیم ورک ہے, وہ اچھا کام کر رہے ہیں. ایسے ہی ہمارے اوپر تنقید ہو رہی ہے کہ یہ اسلام آباد میں بیٹھ کے جاتے ہیں, یہ کرتے ہیں. اسلام آباد میں سی ایم صاحب اس لیے بیٹھ کے جاتا ہے, یہ گیزر ایکسپریس وے, میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ یہ چھوٹا سا یہ سی پیک کا حصہ نہیں ہے. گیزر ایکسپریس وے یہ گیزر ایکسپریس وے ہے, یہ سی پیک کا حصہ نہیں ہے. یہ کہتے تھے ہمارے اس سے پہلے بھی ہمارے کچھ صافی برادری بھی یہ کہہ رہے تھے, اور دوسرا ہمارے سیاسی لوگ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ 370 ارب کے پروجیکٹ میں سے اس کا حصہ نہیں ہے. یہ میں آپ کے چینل سے یہ عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ 370 ارب سے ہی 50 ارب گیزر کی ایکسپریس وے کو مل گیا ہے. میری یہ سی ایم صاحب سے بھی بات ہوئی, اس میں سب سے پہلا کریڈٹ عمران خان صاحب کو دوں گا, دوسرا کریڈٹ میں سی ایم خالد خورشید صاحب کو دوں گا, تیسرا کریڈٹ میں نذیر احمد ایڈوکیٹ ڈپٹی اسپیکر کو دوں گا, جو ہمارے حلقے کا نمائندہ ہے, جس نے جو بھی کام کیا ہے اسلام آباد کے اندر بیٹھ کے. 50 ارب کا پروجیکٹ میرے خیال میں پچھلے 20 سالوں سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اپنے اے ڈی پی ملا کے پی ایچ ڈی پی کی اسکیمس ملا کے گیزر کے اندر بلکہ جی پی کے اندر نہیں لایا ہے, جس طرح میرے خالد خورشید صاحب نے لایا ہے, میرا ڈپٹی اسپیکر نذیر احمد ایڈوکیٹ نے لایا ہے. آخری سوال سر ممتاز صاحب سے یہ ہے کہ اگر یہاں پہ عدم اعتماد کی تحریک لائی جاتی ہے تو کیا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی مل کے چل سکتے ہیں مستقبل میں؟ تو انشاءاللہ اس کا جواب میں بعد میں دے دوں گا. پہلے میں اپنے بھائی کا ایک سوال کا جواب دیتا ہوں کہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ پارٹی جو خان صاحب مشہور ہوا ہے, ہاں ہمیں پتہ ہے بالکل خان صاحب مشہور ہوا ہے. خان صاحب تو شاخانہ کی گاڑی چوری کرنے میں مشہور ہے, خان صاحب دوائیاں چوری کرنے میں مشہور ہے, خان صاحب بلین ٹری میں جو کرپشن ہوئی ہے اس میں مشہور ہے, خان صاحب چینی کی چوری میں پکڑے گئے ہیں اس میں مشہور ہے. خان صاحب کو اور کتنے اس کی جو مشہور ہے, میں اور بھی بہت سارے داستانیں ہیں, وہ پھر بھی 22 سے ہمارا ہوگا بیٹھک ہوگا تو ہم انشاءاللہ اس کے اوپر بھی ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے, فی الحال تو خان صاحب بہت مشہور ہے. انشاءاللہ وہ اس کی مشہوری دیکھو, وہ جا کر اداروں کے اوپر جو جس قسم کا خودکش حملے کر رہا ہے. کل پرسوں جو ایبٹ میں جلسہ, وہ جلسہ کیا جلسی تھی, کچھ 40-50 لوگوں کو اکٹھا کر کے ایک جلسی, تو وہاں پہ انہوں نے جو اداروں کے اوپر اس نے خودکش حملے کیے ہیں, ٹھیک ہے, میر جعفر اور میر صادق کے جو القابات سے نوازتے ہیں, اور سپہ سالار تو میں تو اس کا کیا نام اپنا نون کا کوئی ترجمان نہیں ہوں, لیکن میں جنرلی بات کروں گا. ٹھیک ہے, وہ سپہ سالار کہتا ہے کہ میں نے کہا تھا کہ سپہ سالار نواز شریف اور شہباز شریف ہے. وہ کس چیز کا سپہ سالار ہے؟ وہ جس کو پیغام دے رہا تھا انہی کو سنا رہا تھا. دیکھو آج کل وہ بہت میں ایک پاگل پن کی حد تک گئے ہوئے ہیں خان صاحب, یہ اس کے لیے وہ اچھا نہیں ہوگا. ناظرین, اس کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اپنے میزبان فیروز خان کو دیجیے اجازت. فیس بک پہ اور یوٹیوب پہ ہمارا چینل پرائم ٹائم ٹی وی کے نام سے موجود ہے. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں نوازیے گا. اللہ حافظ.